बोझ दिलो यानी कि एक्वेरियस। आज आपकी पेशा वराना ज़िंदगी बिल्कुल दुरुस्त रास्ते पर जा रही है। मुलाजमीन अफराद जो नौकरी के लिए परेशान हैं, आज नौकरी की तलाश काफ़ी आसान हो जाएगी। आपकी तवानाई भी बढ़ेगी। आज समाजी कारनामों में बैरूनी वाक़यात और मुतलका मुवाफ़क़त पर काबू पाकर ही मकासद में कामयाबी हो सकती है। आज आपकी हद से बढ़ती हुई मसरूफ़ियत आपके और शरीके हयात के दरमियान दीवार बन सकती है, इसलिए कामों से वक्त निकाल कर घर और घर वालों पर तवज्जो दें। इससे उनके दिल में आपके लिए मोहब्बत और इज़्ज़त बढ़ेगी और वो भी आप पर अपनी भरपूर तवज्जो देंगे। आपका लकी नंबर है 4 और 6। याकूत, लकी रंग नीला और आपका लकी दिन बुध है। बोझ उमल यानी कि एरीज। आज मुलाजमत पेशा अफराद को अपने सीनियर्स और अफसरान बाला की खुशामद करके अपने दफ्तरी सियासत का हल निकालना होगा और उनकी तरफ से आपको मदद और हौसला अफजाई मिलने का भी इम्कान है। ये हकीकी अंदाज का एहसास आपको बहुत जल्द आगे बढ़ने में मदद देगा। आज कुछ हद तक ताल्लुकात आपकी मोहब्बत की राह में रुकावट बन सकते हैं, इसलिए महबूब से मिलकर बात करें, गलत फहमियाँ दूर करना होंगी। आज बहुत ज़्यादा फजूल खर्ची करने से आपका बजट ख़राब हो सकता है। आपका लकी नंबर है 3 और 7। लकी पत्थर हीरा और याकूत। लकी रंग सुरख और आपका लकी दिन इतवार है। बोझ सरतान यानी कि कैंसर। आज कारोबारी मैदान में अपनी सलाहियतों को फ़रोग़ देकर आगे बढ़ने का अहम मौका मिलने का इम्कान है, इसलिए अपने मिजाज और रवैयों से पसंदीदा लोगों और भरोसामंद लोगों को अपने मंसूबों के बारे में आगाह करें ताकि आपके लिए अपने पेशा वराना अमूर में तरक्की का इम्कान पैदा हो सके। आज अपने बुज़ुर्गों और बच्चों को मौसमी असरात से महफूज रखें, उनकी सेहत और ख़ुराक का ख़ास ख्याल रखना ज़रूरी है। शादीशुदा अफराद को आज ससुराली खुशामद करना पड़ सकती है। आपका लकी नंबर है 8 और 3। लकी पत्थर मोती और मोनस्टोन। लकी रंग सफ़ेद और आपका लकी दिन जुमेरात है। बोझ जद्दी यानी कि कैप्रिकॉर्न। आज आपके मंसूबे आपकी शख्सियत की तकमील का ज़रिया बन सकते हैं, इससे आपको मुकम्मल जद्दोजहद और कोशिश करके इन मंसूबों को आगे बढ़ाने में हिम्मत और हौसले से काम लेना होगा। आज आपको अपने जज्बात और एहसासात को गहराई से समझना होगा ताकि अपने ताल्लुकात में तवाज़ुन कायम कर सकें और ख़ुद को खुशी के साथ शानदार रास्ते पर ले जा सकें। आज आपको मोहब्बत के मामले में तब्दीली महसूस होगी और जल्द ही आपके इस रिश्ते को एक ख़ास नाम मिलेगा और ज़िंदगी भर मजबूत रिश्ते और ताल्लुक़ में मुंसलिक होने का भी इम्कान है। आपका लकी नंबर है 3 और 7। लकी पत्थर सुलेमानी पत्थर। लकी रंग गहरा सबज़ और आपका लकी दिन जुमा है। बोझौज़ा यानी कि जैमनाए। आज आपकी जज्बाती ज़िंदगी में कुछ तब्दीलियाँ रूनुमा होंगी, लेकिन मजबूत जज्बात परेशानी से बचा सकते हैं, इसलिए अपने जज्बात को अपने कंट्रोल में रखें ताकि अपनी ज़िंदगी में आसानियाँ पैदा कर सकें। आज आपको ख्वाब और हकीकत के दरमियान तवाज़ुन करना होगा ताकि आप अपने दुरुस्त नुक्ता नज़र तक पहुँच सकें। आपको आज बैरून मुल्क सरमायाकारी की ऑफ़र का भी इम्कान है, इसलिए कोई भी कदम उठाने से पहले अपने वसाइल को ज़रूर मद्देनज़र रखें ताकि किसी भी परेशानी का बाद में आपको सामना ना करना पड़े। आपका लकी नंबर है 4। लकी पत्थर ज़मुर्द। लकी रंग भूरा और आपका लकी दिन बुध है। बोझ असद यानी कि लियो। आज आपको अपने वसाइल से बढ़कर ज़्यादा फजूल अखराजात करने की वजह से ज़हनी तनाव और उलझन हो सकती है। आज आपको अपने बहन भाइयों के साथ अपने ताल्लुकात अच्छे रखने होंगे ताकि जायदाद और विरासत वगैरह के मामलात आसानी से हल हो सकें।
سماجی شہرت پانے کے لیے آج آپ اپنی کارروائیاں مزید بہتر بنانے کی کوشش کریں۔ محبت میں آپ کی توجہ صرف ایک جگہ پر مرکوز رہے گی اور اس رویے کی وجہ سے محبوب یا شریک حیات کے ساتھ آپ کے تعلقات میں کشیدگی کا بھی امکان ہے۔ آپ کا لکی نمبر ہے 5 اور 8، لکی پتھر یاقوت، لکی رنگ سنہرا اور نارنجی، اور آپ کا لکی دن اتوار ہے۔ بوجھ میزان یعنی کہ لیبرا، آج کا دن نئے کام شروع کرنے اور سرمایہ کاری کے لیے کافی حد تک مناسب ہو سکتا ہے، اس لیے کاروبار کو آگے بڑھانے کی کوشش کریں۔ آپ کو ہر مؤثر طریقے سے جاری رکھنا ہوگی۔ آج آپ کو محبت کے معاملے میں جذبات اور احساسات کے ذریعے اپنے تعلقات میں توازن کرنا ہوگا۔ ملازمت پیشہ افراد کو اپنی ملازمت کے حوالے سے کچھ مثبت تبدیلیوں کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ آج کچھ خاندانی معاملات میں آپ کو کوئی بھی فیصلہ دینے سے پہلے آس پاس کے کچھ سخت تعلقات کا سامنا بھی کرنا ہوگا۔ آپ کا لکی نمبر ہے 4 اور 6، لکی پتھر سنگیشم، لکی رنگ سفید، اور آپ کا لکی دن جمعہ ہے۔ بوجھ حوت یعنی کہ پائسیز، آج خوش قسمتی سے جن حالات اور کاموں پر بھی دھیان دیں گے آپ کے لیے فائدہ مند رہے گا، اس لیے مختلف مواقعوں سے فائدہ اٹھانے کی کوشش کریں اور کوئی موقع بھی ہاتھ سے نہ جانے دیں۔ اس وجہ سے آپ کی مالی مدد کا بھی امکان ہے۔ آج آپ کو اپنی محبت کی زندگی میں کم کنٹرول محسوس ہوگا اور ساتھی کے مزاج اور موڈ میں بھی تبدیلی محسوس کریں گے، جو کہ آپ کے اور گھر والوں کے لیے خوشگوار ہو سکتی ہے۔ آج آپ خود ہی اپنے تعلقات کو بہتر سمجھیں گے اور زندگی دوبارہ سے خوشگوار اور بحال ہوتی نظر آئے گی۔ آپ کا لکی نمبر ہے 5 اور 9، لکی پتھر لال رنگ دار، لکی رنگ ارغوانی، اور آپ کا لکی دن جمعہ ہے۔ بوجھ کراس یعنی سیجیٹیریس، محبت کے معاملات میں آج کچھ تبدیلیاں رونما ہوں گی جو آپ کے تاثر میں اضافہ کریں گی۔ آج آپ اس معاملے میں کچھ خاندان کے اہم لوگوں کی طرف سے حوصلہ افزائی پائیں گے، اس سے آج آپ کے تعلقات ان لوگوں سے مزید مضبوط ہو جائیں گے۔ آج آپ اپنی ملازمت کے کاموں کو بھی احسن طریقے سے انجام دینے کی کوشش کریں گے اور ملازمت کے پیچیدہ معاملات کو بہت ہی سمجھداری سے بہتر بنائیں گے۔ آپ کا لکی نمبر ہے 3، لکی پتھر پکھراج، آپ کا لکی رنگ سرخ، اور آپ کا لکی دن جمعرات ہے۔ بوجھ عقرب یعنی کہ اسکارپیو، آج کچھ لوگ اپنی ملازمت اور ترقی کی راہ میں رکاوٹ کا باعث بن سکتے ہیں۔ آپ کو حقیقی انداز اپنانے کا مشورہ دیا جاتا ہے تاکہ آپ مخلص دوستوں اور دشمنوں میں فرق محسوس کر سکیں کہ کون آپ سے حسد کر کے آپ کی ترقی میں رکاوٹ پیدا کرنے کی کوشش کر رہا ہے اور کون آپ کے ساتھ مخلصانہ رویہ اختیار کر کے ہر مشکل میں آپ کے ساتھ کھڑا ہے۔ آج آپ کو کچھ خاندانی معاملات میں پرسکون اور ذہنی اطمینان سے فیصلے کرنے ہوں گے تاکہ آپ کے کسی بھی غلط فیصلے کی وجہ سے کوئی پریشانی نہ ہو۔ آپ کا لکی نمبر ہے 3 اور 8، لکی پتھر موتی اور مون سٹون، لکی رنگ آف وائٹ، اور آپ کا لکی دن جمعہ ہے۔ بوجھ سور یعنی کہ ٹورس، آج آپ کی ملاقات کچھ ایسے لوگوں سے متوقع ہے جو آپ کی تخلیقی صلاحیتوں میں اضافہ کریں گے اور آپ کے رویے اور مزاج میں تبدیلی لانے کے لیے بہترین موقع بھی آپ کو فراہم کریں گے، اس لیے آپ کو بھی بہت ہی سمجھداری اور دیانتداری سے اپنے منصوبوں میں آگے بڑھنا ہوگا۔ شادی شدہ افراد کو آج اپنے معاملات کو خوشگوار کرنے کے لیے اپنے ساتھی سے بات چیت کرنا ہوگی اور احسن طریقے سے خاندانی ذمہ داریوں کو بھی نبھانا ہوگا۔ یہ آپ کی آنے والی زندگی پر ایک خوشگوار اثر۔ آپ کا لکی نمبر ہے 1 اور 9، لکی پتھر نیلم، لکی رنگ نیلا، اور آپ کا لکی دن جمعہ ہے۔
बोझ सुंबला यानी कि विरगो। आज आपको अपने काम के मामलात में तवाज़ुन बरकरार रखने के लिए अपनी निजी ज़िंदगी पर भरपूर तवज्जो देना होगी, वरना एक तरफ की तवज्जो आपको मज़ीद उलझन में डाल सकती है। इसलिए रोज़ाना के इंतज़ाम में उलझन से बचने के लिए घर वालों से नरम रवैये और तवज्जो की कोशिश करें। आज आपकी मुलाकात कुछ अजनबी और नए लोगों से होगी। वो आपसे दोस्ती करेंगे और आप भी उन पर भरोसा करके बातचीत करने से ना घबराएं। आज बच्चों की एक दरीना ख्वाहिश अचानक से आप पूरी करेंगे, जिससे उनको हैरानकुन खुशी मिलने का इम्कान है। आपका लकी नंबर है 4 और 8। लकी पत्थर हकीके यमानी। लकी रंग ब्राउन और आपका लकी दिन बुध है।